बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज कुंदल। आज के दिन पाकिस्तान के कौमी एजाज़ात के साथ जो खिलवाड़ किया गया है उसकी डिटेल्स भी बताऊंगा, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो रात किया उसका दिन की रोशनी में उन्होंने एक्शन रिप्ले किया है तो कैसे किया है। आगाज इस खबर से कर लें कि शहबाज शरीफ साहब के जो तकरीर लिखने वाला शख्स है उसको भी अवार्ड से नवाजा गया है। वुज़रा को छोड़ देते हैं, सहाफियों को छोड़ देते हैं, शहबाज शरीफ के स्टाफ में से 11 लोगों को आज हिलाले इम्तियाज और तमग़े इम्तियाज से नवाजा गया है। अहद चीमा, तौकीर शाह, तजदीद मुमताज, बदर शहबाज हमारे दोस्त हैं, वो शहबाज शरीफ के कोऑर्डिनेटर हैं, उनको भी एजाज दिया गया है। मुराद खान, अनस इकबाल गुराइया, सलमान शरीफ, मलिहा शाहिद, अरशद मलिक। ये जो अरशद मलिक हैं ये शहबाज शरीफ की तकरीर लिखते हैं और इनकी खिदमात के ऊपर उनको एजाज दिया गया है। इमरान सफदर और हम्माद हसन शामिल हैं। अच्छा, इससे हट के मीडिया के अंदर भी शख्सियात को आज अवार्ड्स दिए गए हैं, जिसमें मुजीबुर रहमान शामी साहब को अवार्ड मिला है, मुनीफ फारूक को मिला है, मंसूर अली खान साहब को मिला है, जावेद चौइस साहब को मिला है, वसीम बादामी को मिला है, अनीका निसार को और अहमद हसन अलवी को भी दिया गया है, आमिर इलियास राना को दिया गया है, डॉक्टर कमर चीमा को अवार्ड दिया गया है, नदीम मलिक को दिया गया है, हामिद मीर को दिया गया। इसमें कुछ शख्सियात का कह सकते हैं कि उनका मेरिट पे बनता है, लेकिन ये अनीका निसार एक कल की खातून है और बहुत सारे ऐसे नाम लिए जा सकते हैं। फिर उनसे हट के जो सलीम साफी साहब हैं उनको भी एजाज मिला। तो किसी ने लिखा कि क्या वो जो साइफर का रंग बता रहे थे, क्या उस बुनियाद के ऊपर वहां पर उनको अवार्ड दिया गया है। उसके अलावा आप हैरान इस बात के ऊपर हो जाएंगे कि जो एजाज़ात देने की वजूहात बताई गई हैं वो अपनी जगह पे हैं। आपने एक शख्स सुना होगा जिसका नाम था उमर ज़हूर। ये नॉर्वे में साहब मतलूब हैं और कई मिलियन डॉलर्स का बैंक फ्रॉड है, लेकिन उनको अभी 6 महीने पहले पाकिस्तान के अंदर जो है वो हिलाले इम्तियाज से नवाजा गया था। अब 6 महीने के बाद उनको एक बार फिर दूसरे तमगे से नवाजा गया है। और चलें अब आपको मैं बता देता हूं कि ये साहब जो हैं आखिर उनकी ऐसी क्या खिदमात थी। तो उनकी खिदमात तोशा खाना के हवाले से इमरान खान को लेके थी, ये वो जो घड़ी वाला मैटर था उसमें ये साहब थे, तो उसकी बुनियाद के ऊपर उनको ये अवार्ड दिया गया है। और यहाँ जहां बहुत सारे जिस तरह अटॉर्नी जनरल को और आजम नजीर तारड़ को अवार्ड्स दिए गए हैं, तो उन अवार्ड से हट के कुछ और भी बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है जिस हवाले से हमें, जिस तरह मैंने आपको बताया कि अंसार अब्बासी साहब ने माजरत की, तो इतलात ये है कि जो कमेटी जिसने सिफारिशात की थी उसने शहबाज शरीफ का नाम निशाने पाकिस्तान के लिए तजवीज़ किया था। तो जब शहबाज शरीफ के पास कमेटी गई तो उन्होंने अपना नाम जो है वो उस फहरिस्त से निकाल दिया और बाकी तमाम जो नाम है उनकी मंजूरी दे दी। अब ये भी एक खबर होनी चाहिए कि शहबाज शरीफ जो है उन्होंने अवार्ड लेने से इनकार कर दिया, माजरत कर ली, या उस हवाले से उन्होंने अवार्ड नहीं लिया। लेकिन जिनको अवार्ड्स दिए गए हैं, क्या उनसे इन शख्सियात का कद बढ़ा हुआ है? मैं सबकी बात नहीं, मैं मेजॉरिटी की बात कर रहा हूँ। तो या ये कह लीजिए कि इन एजाज़ात की बेकदरी की गई है। यानी मिसाल के तौर के ऊपर अब एहसन इकबाल साहब जो शहबाज शरीफ की काबीना के वजीर है उनको एजाज दिया गया और कहा गया जी वो ना तस्वीराती सतह पर इबलाग के अलावा वजीर आजम और सिफारती वफ्द की गैर मुल्की मसरूफियात पर मुशावरत फराहम करने में उन्होंने अहम किरदार अदा किया, तो इसलिए उनको निशाने इम्तियाज दिया गया। चलें आगे चलते हैं। और जनाबे राना सनाउल्लाह के अवार्ड इसलिए दिया गया जी कौमी तारीख के एक नाजुक मोड़ पर उनकी मुशावरत ने कौमी हम आहंगी के कयाम में अहम किरदार अदा किया, तो इस बुनियाद के ऊपर उनको निशान इम्तियाज दिया गया। मोहसिन नकवी के हवाले से कहा गया जी पाकिस्तान में अमन व अमान बरकरार रखने के लिए बड़े पैमाने पर इकदामात करने के लिए वजीर दाखिला मोहसिन नकवी को निशान इम्तियाज से नवाजा गया। अच्छा, जब ये कहा जा रहा है तो उस दौरान आपको पता है कि बलूचिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा में जो सूरत हाल है, और ये दावा किया जा रहा है कि गुज़श्ता 1 साल में पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी के हमले हैं उनमें 45% इजाफा हुआ है। जब इन अवार्ड्स की आपने ये बेकदरी की है तो फिर सवाल ये है कि आपने जहां बहुत सारे लोगों के हवाले से पता नहीं उनकी क्या खिदमात थी इस पूरे मार्के में कि आपने उनको दिया, जिस तरह तकरीर लिखने वाले साहब थे, तो फिर काजी फायज ईसा को भी एक अवार्ड दे देते, फिर उन जजेस को भी अवार्ड दे देते जिसकी बुनियाद के ऊपर इस सुप्रीम कोर्ट दफन करने में आपको आसानी हुई है। फिर सिर्फ अटॉर्नी जनरल साहब जो हैं या आजम नजीर तारड़ साहब, उनको आपने अवार्ड क्यों दिया है? फिर जिनकी बुनियाद के ऊपर ये सारा अरेंजमेंट आया है,
الیکشن کمیشن والے اور خاص کر جو جناب سکندر سلطان راجہ صاحب ہیں، تو کیا ان کو ایوارڈ دینا جائز نہیں بنتا تھا؟ چلیں ان کو بھی چھوڑ دیتے ہیں. ایک بات اور بتا دیتا ہوں، نواز شریف صاحب جو ہیں، جو پارٹی کے صدر بھی ہیں، اور کہا گیا کہ اس پوری جنگ میں ان کا بڑا اہم رول تھا، ایک لمحے کے لیے کہا گیا کہ انہوں نے یہ ڈیزائن کیا آپریشن، تو کیا پھر نواز شریف صاحب کو آپ نے ایوارڈ نہیں دینا تھا؟ ان کو بھی دینا تھا. کیونکہ دیکھیں نا، آپ نے کیا کیا، آپ نے یہ کیا کہ مرید کے اور بہاولپور میں جہاں پہ انڈیا نے میزائل حملے کیے، وہاں پہ جو ڈی آئی جی بہاولپور ہیں، کمشنر بہاولپور ہیں، ڈی سی بہاولپور ہیں، ڈی سی شیخو پورہ ہیں، اور ڈی پی او شیخو پورہ ہیں، اور اسسٹنٹ کمشنر جو مرید کے ہیں، ان کو بھی سول اعزازات سے نوازا گیا ہے. تو اگر ان افسران کو آپ اعزازات سے نواز رہے تھے، اور پھر اگر شہباز شریف نے اپنے بھائی کو بھی ایوارڈ دے دیتے، تو میرا خیال ہے کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہونا تھا. یہی ہونا تھا جہاں پہ جنگ کی اتنی خدمات سر انجام دینے والے افراد میں سے نواز شریف صاحب نے اگر اس آپریشن کو ڈیزائن کیا یا ان کی مشاورت شامل تھی، تو میرا خیال ہے ان کو بھی دے دینا چاہیے تھا، یہ جائز بنتا تھا. ہاں، کچھ اور اعزازات بھی تھے، جس میں سے مثال کے طور کے اوپر وہ 8 پاکستان کے بہادر پائلٹس جنہوں نے بھارت کے خلاف محاذ پر حصہ لیا. کسی نے S-400 جو ہے وہ تباہ کیا، جس میں ونگ کمانڈر محمد ملک رضوان الحق صاحب تھے. ان کو نہ صرف ایوارڈ دیا گیا بلکہ شہباز شریف نے ان کا باقاعدہ تعارف بھی کرایا. یعنی یہ تو سمجھ آتی ہے نا، جائز بنتا ہے. ان 8 پائلٹس کے علاوہ جو ان کے ایئر چیف ہیں، ان کو ایوارڈ دیا گیا، جنہوں نے واقعتاً رول پلے کیا یا جنہوں نے جنگ لڑی ہے، ان کی سمجھ آتی ہے. لیکن گورنمنٹ نے یہ کیا کیا، اس حوالے سے ان کو یہ بتانا چاہیے تھا. اچھا، اس حوالے سے پھر آج مریم نواز شریف صاحبہ نے بھی ایون وہ لاہور میں تقریر کر رہی تھی، جہاں پہ انہوں نے ایک مونومنٹ کا افتتاح یا سنگ بنیاد رکھا ہے. تو انہوں نے آج یہ کہا ہے، اور وہ بھی آرمی چیف کی تعریف کرتی ہوئی دکھائی دی. انہوں نے کہا جی، چیف آف آرمی سٹاف جنرل عاصم منیر جو میرے سپہ سالار بھائی ہیں، ان کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں. ان کی جنگ میں قیادت ایسی تھی کہ دنیا دیکھتی رہ گئی. تو اس کے علاوہ جی، اب یہ تو ہو گئی ایوارڈ سے یا جو کچھ انہوں نے آج کیا ہے. پاکستان تحریک انصاف نے رات کو مختلف علاقوں میں ریلیاں نکالی. میں نے آپ کو ان ریلیوں سے متعلق اپڈیٹ کی. جو بڑا پاور شو لاہور میں انہوں نے کیا تھا، اس کے بعد پنڈی اور کراچی. نمبر آپ دیکھ لیجئے گا زیادہ اچھا شو کہاں پہ تھا. تو آج دن کے اندر بھی پاکستان تحریک انصاف نے جہاں پہ پاکستان کے جھنڈے اٹھائے ہوئے تھے، تو ان کے ساتھ ان کی پارٹی کے جھنڈے اٹھا کے بھی انہوں نے آج آزادی کا جو جشن ہے وہ منایا. کراچی میں پاکستان تحریک انصاف نے ریلی نکالی. رات کو ملینیم مال کے قریب انہوں نے ایک بہت بڑا پاور شو کیا. مری جو پنجاب کے اندر ہے، پاکستان تحریک انصاف نے رات کو ریلی نکالی. آج ایک بار پھر وہ ریلی نکالنے میں کامیاب ہوئے. باقی جہاں پہ لاہور ہے، لاہور میں ایک بار پھر پاکستان تحریک انصاف نے عمران خان کی تصویریں اٹھا کر اور عمران خان کے جو پوسٹرز ہیں وہ اٹھائے ہوئے تھے، اور پاکستان کے جھنڈے اٹھا کے لاہور کے مختلف مقامات کے اندر آج ایک بار پھر ریلی نکالی. تو اس کا مطلب یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف نے کل جو ان کو مومنٹم ملا، تو وہ مومنٹم آج بھی کامیاب رہا. ایون کسی کا کہنا یہ بھی تھا کہ تحریک انصاف نے جو 5 اگست کی کال دی تھی، 5 اگست سے زیادہ وہ جو پاور شو ہے وہ 14 اگست کو کرنے میں وہ کامیاب ہوئے ہیں. اچھا، اس سے ہٹ کے خیبر پختونخوا میں تو ظاہر آپ کی حکومت ہے، وہاں تو مسئلہ ہی نہیں نا جی. وہاں میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اس کا امپیکٹ نہیں ہے. امپیکٹ وہاں سے ہے جہاں پنجاب سے ہوگا، امپیکٹ وہاں پہ ہوگا جہاں آپ کی گورنمنٹ نہیں ہے، آپ اپوزیشن کے اندر ہیں. تو سوات میں پاکستان تحریک انصاف نے آج ریلی نکالی ہے، اور مانسیرا میں جو خیبر پختونخوا اسمبلی کے اسپیکر ہیں بابر سلیم سواتی صاحب، انہوں نے ریلی نکالی. اور ظاہر ہے وہاں پہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ تھے، انہوں نے اپنی پارٹی کے اور ملک کے جھنڈے اٹھائے ہوئے تھے، تو وہ روڈز کے اوپر دکھائی دیے. تو یہ آج کا اوورال دن کی اپڈیٹ ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.